बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और एक यतीम बच्चे का वाक़या। ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का है। मक्का में एक बेवा औरत रहती थी। वो मुसलमान नहीं थी बल्कि मुशरिक थी। उस औरत का 8 साल का बेटा था। वो दोनों बहुत गरीब थे। बड़ी मुश्किल से गुज़र बसर हुआ करता था। एक दिन माँ घर आई तो मासूम बच्चे ने माँ के करीब आकर उससे कहा कि माँ, मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँओं की तरह नहीं हो। उनके पास नए नए कपड़े हैं और तुम्हारे पास तो मैले और फटे कपड़े हैं। माँ ने बेटे की तरफ नज़र भरकर देखा, प्यार से उसे अपने पास बिठाया और कहने लगी, अच्छा तो मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है कि उसे अपनी माँ के हालात समझ आने लगे हैं। फिर अपने बेटे को सीने से लगाया और रोते हुए कहने लगी, बेटा तुम्हारा बाप मर चुका है और तेरी माँ अब बेवा है और तू यतीम है, इसलिए मेरे पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं हैं। तेरी माँ सारा दिन लोगों के घरों में काम करती है और जो कुछ भी आज तक कमाया है वो तुझ पर लगा दिया है। तुझे खाना खिलाया ताकि तू भूखा ना रहे, तेरे लिए कपड़े बनाए ताकि तेरा जिस्म ढांक सकूं और तेरी परवरिश कर सकूं। ये कहकर माँ ने बेटे को गले लगाकर खूब रोई। बेटे ने माँ को चुप करवाते हुए कहा, माँ तेरी चादर फट गई है ना, मैं तेरे लिए नई चादर ला दूंगा। माँ ने पूछा कि बेटा तू कहाँ से लाएगा, तू तो अभी 8 साल का बच्चा है। बच्चा बोला, मैं चाचा से मांग कर लाऊंगा। माँ ने कहा, तेरे चाचा ने तो तेरे बाप की ज़मीन पर भी कब्जा कर रखा है, वो तुझे चादर नहीं देगा। बेटा बोला, ज़रूर जाऊंगा, मैं चाचा से जाकर कहूँगा कि मैं तुम्हारा भतीजा हूँ, वो मुझे देखकर खुश हो जाएंगे। मैं चाचा से कहूँगा कि मैं ज़मीन लेने नहीं आया हूँ, मैं अपनी माँ के लिए बस चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा तुझे पता भी है वो बहुत दूर रहते हैं, तो 8 साल का बच्चा है, कैसे जाएगा वहाँ तक। बच्चे ने जवाब देते हुए कहा कि माँ तू फिक्र ना कर, मैं सब पता कर चुका हूँ। माँ ने बेटे को चाचा के पास जाने की इजाज़त दे दी। बेटे को नहलाया, साफ़ सुथरा कपड़ा पहनाया, बच्चे के बाल संवारे, खुशबू लगाई और चाचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता हुआ चाचा के मकान पर पहुंच गया। जाकर देखा कि चाचा अपने साथियों के साथ बैठकर शराब पी रहा है। बच्चे ने अदब के साथ चाचा के पास जाकर चाचा कह के पुकारा। चाचा ने मुड़कर देखा और पूछा, तू कौन है? बच्चा बोला, मैं आपका भतीजा हूँ, मैं आपसे माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। चाचा के सामने उसका 8 साल का भतीजा खड़ा था, लेकिन चाचा बच्चे को प्यार करने की जगह उसने बच्चे को मारना पीटना शुरू कर दिया। बचाओ बचाओ कहकर वो बच्चा चीखता रहा। इतना मारा कि बच्चा लहू लुहान हो गया, साफ कपड़े खून से भर गए। चाचा ने भतीजे को थप्पड़ मारे, डंडे मारे। वो बच्चा मुश्किल से अपनी जान बचाकर भाग गया। उधर माँ का दिल बेचैन हो गया और वो अपने बेटे की खातिर घर से निकलकर दौड़ी। ये सिर्फ माँ और बेटे का प्यार था। अभी बेटा माँ तक नहीं पहुँचा था, लेकिन माँ उसके लिए बेचैन थी। बच्चा रोते रोते घर जा रहा था कि रास्ते में एक आदमी ने बच्चे को रोका और पूछा, ये हाल कैसे हुआ? बच्चे ने सारा माजरा बता दिया कि मैं चाचा के पास माँ के लिए चादर मांगने गया था और चाचा ने मुझे मारा। उस आदमी ने कहा, सुनो, खाना काबा में जाओ, वहाँ तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलेंगे। उनसे अपनी माँ के लिए चादर मांगना, वो ज़रूर देंगे। बच्चे ने अपने आंसू पोंछे और घर की तरफ चल दिया। माँ के पास गया। बेटे को इस हाल में देखकर उसकी माँ बहुत रोई। उसे घर में ले गई और ज़ख्मों पर मरहम लगा दी और कहने लगी, मैंने तुझे मना किया था ना कि चाचा तुम्हें कुछ नहीं देंगे। बेटे ने कहा, माँ मैं अब किसी और के पास जाऊँगा, अगर मुझे इजाज़त दो, वो मुझे चादर ज़रूर देंगे। माँ ने कहा, वो कौन है बेटा? बेटा बोला कि मोहम्मद। माँ बेटों को डांटते हुए बोली,
اب اس گھر میں دوبارہ محمد کا نام نہیں لیا جائے گا۔ تمہیں پتہ ہے بیٹا، وہ جادوگر ہے، مجنوں ہے، وہ جو بھی ان کے پاس جاتا ہے انہی کا ہو جاتا ہے۔ ماں بولی تو ان کے پاس ہرگز نہیں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر قرآن پاک کے 27ویں پارے میں فرمایا ہے کہ لوگوں نے میرے نبی کو مجنوں، شاعر اور جادوگر کہہ کر پکارا۔ بیٹے نے کہا، ماں میں ان کا پتہ کر کے آیا ہوں، میں ان سے کہوں گا کہ مجھے چادر چاہیے۔ ماں مجھے ایک بار ان کے پاس جانے دو۔ ماں نے بڑی مشکل سے اجازت دے دی۔ آپ کو بتا دوں، ماں بیٹے دونوں مشرک تھے۔ بچہ کعبہ شریف کی طرح بڑھا۔ خانہ کعبہ پہنچ کر اندر داخل ہوا تو دیکھا کہ یہاں تو بہت لوگ بیٹھے ہیں، اس میں محمد کون ہے؟ بچے کو اپنا پہلے والا منظر یاد آ گیا جو کہ اس کے ساتھ اس کے چاچا نے کیا تھا، اس لیے بچہ ڈرا ہوا تھا۔ بچے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ کسی سے پوچھتا کہ محمد کون ہے۔ بچہ دور کھڑا دیکھتا رہا، پھر اس نے کعبہ شریف کے چکر لگانا شروع کر دیا۔ چلتا رہا اور دیکھتا رہا، پھر اس کی نظر ایک شخص پر پڑی۔ وہ بچہ کہتا ہے کہ میں ان کو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا، وہ خاموشی سے نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ بچہ قریب گیا اور آہستہ سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، محمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، کون ہو؟ بچہ گھبرایا ہوا تھا۔ بچہ روتے ہوئے کہنے لگا، میں ایک یتیم ہوں، میری ماں ایک بیوہ ہے اور مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چاچا کے پاس گیا تھا لیکن انہوں نے مجھے مارا اور وہاں سے دھکے دے کر نکال دیا۔ کسی نے مجھے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ تمہیں چادر ضرور دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے بچے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر کھڑے ہو گئے، اسے سینے سے لگایا اور روتے ہوئے فرمانے لگے، میں بھی یتیم ہوں، میری ماں بھی بیوہ تھی، میں سمجھ سکتا ہوں کہ یتیم کی زندگی گزارنا کیسا ہوتا ہے۔ آپ روتے رہے اور بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے، اسے پیار کیا۔ اس کے بعد آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھے پر سے چادر اتار کر اس بچے کو دے دی اور فرمایا، یہ لو چادر اور اپنی ماں کو دے دینا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بیٹا اگر اس کے بعد بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اس کی ماں کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چادر عطا فرمائی۔ اس واقعے سے ماں بیٹے کی محبت تو پتہ چلتی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک بھی معلوم ہوتا ہے، جو یہ نہیں پوچھتے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا نہیں، کلمہ پڑھتا ہے یا نہیں، بلکہ صرف انسانیت کے رشتے سے ہی اتنے پیار اور محبت سے ملتے ہیں۔ ہم کو ہمارا دین اسلام سکھاتا ہے کہ کسی یتیم اور بیوہ کی مدد کرنا کتنا نیک کام ہے۔ پیارے دوستو، جاتے جاتے آپ سبھی سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ کو اس طرح کے اسلامک واقعات پسند ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور سے کر لیجئے، کیونکہ اس طرح کے اسلامک ویڈیو بنانے میں بہت زیادہ محنت لگتی ہے۔ تو پلیز آپ سب میرا ساتھ ضرور دیں، اور آپ سبھی کے ساتھ سے ہی مجھ بچے کو آگے بڑھنے کی ہمت ملے گی۔